किया तो वो इमाम भी खामोश हो गया और आजिज़ी जाहिर करके माजरत कर ली कि मैं बयान नहीं कर सकता नबी का दिल। मैं आपके सामने बात रखता हूं, अगर ये मजमा अहले बैत का जिक्र सुनने आया है, थोड़ा सा आप हमसे दूर हो गए, हम आपसे दूर हो गए, मजमा इतना दूर नहीं होना चाहिए। हाँ, हिफाजत के इंतजामात होने चाहिए, लेकिन ये हम लोग कोई डाकू और चोरों के दरमियान तकरीर करने नहीं आते। इंतजामिया इतना दूर ना किया करे, हम अपने मुहिब्बीन के दरमियान तकरीर करने आते हैं, तो इसलिए इनसे इतना भी बचा कर रखने की जरूरत हमें नहीं है। तो बहरहाल आपकी तवज्जो अगर मेरे साथ है तो देखो, इमाम अहले सुन्नत ने नबी का हुलिया बयान किया है। आप सबकी तवज्जो चाहता हूं अहले मिंबर पर, अगर इल्म के साथ इश्क का समंदर भी आपस में गले मिल रहा है तो अहले मिंबर की दुआएं चाहता हूं। उनकी मैं कोई मालूमात में इजाफा नहीं कर सकूंगा। आज़ाए मुस्तफा को इमाम किस तरह बयान करते हैं, मैं जल्दी जल्दी से चंद मिसरों में पढ़ता हूं, उसके बाद नबी के दिल की तरफ आता हूं। जरा गौर कीजिए, कहते हैं जिसके माथे शफाअत का सहरा रहा, उस जबीने सआदत पे लाखों सलाम, जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम, जिसके सजदे को मेहराब काबा झुकी, उन भवों की लताफत पे लाखों सलाम। आंख जिस समत उठे, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। नीची आंखों की शर्मो हया पे दुरूद, ऊंची बीनी की रिफत पे लाखों सलाम। बीनी नाक को कहते हैं, हदीस पाक में नबी की नाक इतनी ऊंची थी, धार तलवार की तरह लगती थी और बहुत ऊंची लगती थी रसूलुल्लाह की नाक, और ये नाक की इंतहाई खूबसूरती है। नीची आंखों की शर्मो हया पे दुरूद, ऊंची बीनी की रिफत पे लाखों सलाम। पतली पतली गुलें, कुत्स की पत्तियां, उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। वो दहन जिसकी हर बात तो वही है खुदा, चश्मे इल्म हिकमत पे लाखों सलाम। वो ज़बान जिसको सकुन की कुंजी कहे, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। हाँ, जिस्म तो उठा गनी कर दिया, मौजे बैरे समाहत पे लाखों सलाम। अल्लाह अकबर, कुल जहां मिलकर चौकी रोटी के साथ उस शिकम की कनात पे लाखों सलाम। जिसकी आगे सरे सरबरा खम रहे, उस सरे ताज रिफत पे लाखों सलाम। एक बात और अर्ज कर दूं, अगर मुंबई वाले शेर समझ सकते हैं तो समझे, किसी भी शायर या मुहक्किक ने महबूब की कमर बयान नहीं की, और जिसने महबूब की कमर बयान की वो शराफत में रह न सका। अल्लाह अकबर, महबूब की कमर का तज़किरा शायर नहीं करते, मुहक्किक नहीं करते, और जब कमर का जिक्र निकलता है तो शराफत बाकी नहीं रह जाती। लेकिन ये अहमद रजा है जिसने नबी की कमर का जिक्र किया, और किस शान से किया है। नबी की कमर का जिक्र करते हैं जो कि असमे शफाअत पे खिंचकर बंधी। सुभान अल्लाह। उर्दू अदब के शाहपारे सजदा कर रहे तहज्जुलात को तवज्जो फरमाए। नबी की कमर का जिक्र किस नुदरत और पाकिज़गी के साथ हो रहा है। कहते जो के अज़्मे शफाअत पे खिंचकर बंधी, उस कमर की हिमायत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत। इसको पकड़ो, माइक इधर आ। कमर कैसे बयान किया, मुंबई वालों को समझाना। लखनऊ और दिल्ली की खानका में पढ़ता तो इतना समझाना नहीं पड़ता, लेकिन मुंबई के लड़कों को समझाना पड़ेगा, क्योंकि वो आलेरा और जालेरा की बात करते हैं, वो उर्दू ज्यादा नहीं समझते मेरी तरह। मैं देखो, जब भी कोई आदमी मेहनत का काम करता है तो मेहनत का काम करने वाला मेहनत का काम करने से पहले वो अपनी कमर कसता है। ताकतवर पहलवान अपनी कमर कसता है, और जब कोई पहलवान कमर कसता है तो लोग कहते हैं इसने कमर कस ली है, ये काम हो के रहेगा। तवज्जो है, ध्यान है, बात समझ में आई। अब नबी के लिए कौन सा काम मेहनत का हो सकता था? नबी के लिए कौन सा काम मेहनत का हो सकता था? जिसकी ताकत ये है, इशारा करे तो चांद दो टुकड़े हो जाए। सुभान अल्लाह। इतने ताकतवर के लिए कौन सा काम मेहनत का हो सकता था कि इशारा करे तो सूरज पलट आ जाए? उसके लिए कौन सा काम मेहनत का हो सकता था? इमाम कहते हैं जो काम कोई नहीं कर सकता था, उस काम के लिए नबी ने कमर कसी है। और वो काम क्या है? गुनहगारों की शफाअत करना। इसके लिए नबी ने कमर कस ली है। कौन कहता है हमारी शफाअत नहीं होगी? अरे फातिह खैबर के मौला ने जब हमारी शफाअत के लिए कमर कस ली है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मस्तके आला हजरत
حضرت مولانا سید خود ہی کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ شفاعت کرے حشر میں جو ہماری، سوا تیرے کس کو یہ قدرت ملی ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور نصیر ان کے سوا ہے، نصیر ان کے سوا ہے کون؟ رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس کا جس کام کے لیے لوگ سوچ بھی نہیں سکتے، اس کام کے لیے میرے نبی نے کمر کسی ہے۔ سبحان اللہ، ہمیں شفاعت کی فکر نہیں ہے، کیونکہ جب سے ملا ہے دامن آلے رسول کا، سبحان اللہ، جب سے ملا ہے دامن آلے رسول کا، بے فکر ہو گیا ہوں شفاعت کی فکر سے، تڑپا دیا کسی نے مدینے کے ذکر سے، آزاد ہو گیا ہوں دو عالم کی فکر سے، اور جب سے ملا ہے دامن آلے رسول کا، بے فکر ہو گیا ہوں شفاعت۔ تو کہتے ہیں نبی کی کمر شریف کا ذکر کس ندرت کے ساتھ، اسی کو احمد رضا کہتے ہیں، کیا؟ جو کہ عزم شفاعت پہ کھچ کر بندھی، جو کہ عزم شفاعت پہ، وقت ہوتا تو میں اس پر گفتگو کرتا، لیکن جو کہ عزم شفاعت پہ کھچ کر بندھی، اس کمر کی حمایت پہ لاکھوں سلام، کھائی قرآن کھا کے گزر کی قسم، اس کفے پاک کی حرمت پہ لاکھوں سلام، الغرض ان کے ہر منہ پہ یعنی ہر بال پہ، الغرض ان کے ہر منہ پہ بے حد درود، ان کی ہر ناز و نعمت پہ لاکھوں سلام۔ سب بیان کیا، کچھ چھوڑا، لیکن اب دل کی بات آئی تو سن، دل کی بات آئی، نبی کا دل تو کہتے ہیں دل سمجھ سے ورا ہے۔ اس پر میں نہیں کہوں گا کہ بولو سبحان اللہ، میری عادت نہیں کہ ہر دو جملے میں کہوں سبحان، تو آپ کے عشق پہ چھوڑتا ہوں کہ بات سمجھ بھی رہی ہے اور عشق کو کچھ کہہ بھی رہا ہے۔ ذکر اہل بیت پر گونگے بھی بولتے ہیں، پتھر بھی بولتے ہیں، ہاں، اور اہل بیت سن کے جن کے منہ خوش ہو جاتے ہیں یہ مومنوں کی نشانی ہے، سبحان اللہ، جن کے منہ اتر جاتے ہیں یہ منافقوں کی نشانی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ صحابہ نے فرمایا ہے۔ ہاں، اللہ اور 14ویں صدی میں سب سے زیادہ جس نے ذکر اہل بیت کیا ہے اسی کو احمد رضا کہتے ہیں۔ سبحان اللہ، نعت بھی کرتا پڑتا ہے تو اہل بیت کے بغیر نہیں پڑتا، میدان جنگ بھی دیکھتا ہے تو وہاں بھی ان کو اہل بیت نظر آتا ہے۔ کسی نے کہا تلوار کیسی ہوتی ہے؟ وہ تلوار ایسی ہوتی ہے، توجہ ہے، تلوار ایسی ہوتی ہے۔ تلوار کہتے ہیں نا جس کے دل میں جو ہوتا ہے اس کو وہی نظر آتا ہے، جس کے مشکیزے میں جو ہوتا ہے وہی ٹپکتا ہے۔ امام نے کہا تلوار ایسے کیوں ہوتی ہے؟ تلوار ایسے کیوں ہوتی ہے؟ ممبئی والوں کو سمجھے، حیدرآباد میں یہ سمجھانا آسان ہے، تلوار ایسے کیوں ہوتی ہے؟ تلوار ایسے کیوں ہوتی ہے؟ وہ ایسے کسی کو سلام کیا جاتا ہے۔ تو میرے امام نے جب تلوار کو ایسے دیکھا تو سوچا یہ تلوار سلام کس کو کر رہی ہے؟ تو جواب خود ہی دیتے ہیں کہ پہرے تسلیم علی میدان میں سر جھکے رہتے ہیں تلواروں کے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، پہرے تسلیم علی میدان میں سر جھکے رہتے ہیں تلواروں کے۔ غور فرمائے وہی امام جس کو ہر جگہ اہل بیت نظر، اور وہ صحابہ کا بھی پکا غلام تھا اور اہل بیت کا بھی، اور اسی نے بتایا کہ ہم کانے نہیں ہیں، کچھ لوگ صرف اہل بیت کرتے ہیں صحابہ کو چھوڑتے ہیں، کچھ لوگ صحابہ کا ذکر کرتے ہیں اہل بیت کے ذکر سے چڑتے ہیں، لیکن الحمدللہ ہم سنیوں کا مقدر ہے، کیا مقدر ہے؟ اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی۔ سبحان اللہ، ہماری مشکل یہ ہے جب ہم صحابہ کا ذکر کرتے تو رابضی ہمیں گھور کے دیکھتے ہیں، اور جب ہم اہل بیت کا ذکر کرتے تو ناسبی ہمیں گھور کے دیکھتے ہیں، نہ اس کے گھورنے سے ڈرتے نہ اس کے گھورنے سے ڈرتے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمیں پتا ہے جب صحابہ کو اور اہل بیت کا ذکر کریں گے کوئی کتنا ہی گھور لے مدینے والا پیار سے دیکھے گا، ان کی نگاہ میں آ گئے اپنا کام ہو گیا۔ ارے کوئی کیوں کر مٹائے گا ہمیں، کیسی مضبوط پر پناہ میں ہے وہ، ہماری نگاہ میں نہ صحیح ہم تو ان کی نگاہ میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایسی محفلیں وہی سجاتا ہے جو ان کی نگاہ میں آتا ہے، ورنہ باپ داداؤں کے نام تو سب لیتے ہیں، یہ مقدر کی بات ہے۔ کوئی گمنام مولویوں کا نام لیتا ہے، کوئی مولائے کائنات کے ڈنکے بجاتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، مقدر کی بات ہے، سبحان یہ اللہ، مقدر کی سبحان بات ہے۔ اللہ۔ میرے امام نے ہمیشہ مولا کا ذکر شان سے کیا، سلامی جس کے در کا ہر ولی ہے، علی ہے ہاں علی ہے ہاں علی ہے۔ توجہ فرمائے، کہتے ہیں جب رسول اللہ کے دل کی بات آئی، بات تو ٹائم ہی ختم ہے، توجہ کرنے، حضور کے دل کی بات آئی، کیا کہا؟ دل سمجھ سے ورا ہے۔ نبی کا دل میرے سمجھ کے باہر ہے، مگر یوں کہوں، کہنا تو پڑے گا نا جب کہنے آیا ہوں تو، دل سمجھ سے ورا ہے۔
ایک بات کہوں اس سے پہلے، بہت قیمتی بات آئی باپو، یہ اچھے ناطخواں ہیں، ان لوگوں کو اشعار یاد ہے، ان سے سن کے ہم لوگ بھی کچھ یاد کرتے ہیں۔ توجہ کریں، نبی کا دل تو دل ہے، آپ کی توجہ ہے میری طرف؟ انسان کے جسم میں سب سے نازک چیز کیا ہے؟ وہ بہت مضبوط چیز ہے جو بار بار ٹوٹتی رہتی ہے اور زیادہ ٹوٹتی ہے پورے جسم میں۔ سب سے کمزور چیز کو کہتے ہیں بال۔ بال ہر وقت تو ٹوٹتے ہیں، بار بار ٹوٹتے ہیں، ہر بار ٹوٹتے ہیں۔ یہ بال ہے، اس لیے کہ انگلیاں روز روز نہیں ٹوٹتی، بلکہ اگر میں اپنے ذوق کے مطابق کہوں تو بال گھڑی گھڑی ٹوٹتے ہیں۔ اور جو کبھی نہیں ٹوٹتا فزیکلی اعتبار سے، اس کو دل کہتے ہیں۔ فزیکلی اعتبار سے کہہ رہا ہوں، جو کبھی نہیں ٹوٹتا اس کو دل کہتے ہیں۔ ہاں البتہ جو باتوں سے چکنا چور ہو جاتا ہے اس کو بھی دل کہتے ہیں، لیکن فزیکلی کی میں نے قید لگائی کیونکہ وہ کبھی نہیں ٹوٹتا، اور جس وقت وہ ٹوٹ جاتا ہے تو آدمی دنیا سے نکل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، دل بادشاہ ہے۔ سب سے کمزور چیز کیا ہے؟ مل کے کہہ دے، کیا ہے؟ سب سے مضبوط چیز کیا ہے؟ دل۔ اب یاد رکھنا، توجہ کرنا، توجہ ہے، بال کتنے ہی ٹوٹ جائیں زندگی پہ کوئی اثر نہیں آتا۔ بال جتنے ہی ٹوٹ جائیں زندگی پہ کوئی اثر، لیکن دل ٹوٹ جائے تو زندگی پہ اثر آتا ہے، چاہے فزیکلی طور پہ کہیں یا ماحول کے اعتبار سے کہیں۔ اگر یوں بھی دل ٹوٹ جائے تو آدمی بجھ جاتا ہے، اور اگر فزیکلی اعتبار سے ٹوٹ جائے تب تو آدمی مر ہی جائے گا۔ ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ اب یہ تمہارے میرے بال ہیں جو ٹوٹتے رہتے ہیں، لیکن نبی کے بالوں کی شان بھی یہ ہے کہ نبی کے بال ٹوٹنا تو اپنی جگہ، وہ نیند میں بھی بکھرتے بھی نہیں ہیں۔ توجہ کریں، ہاں پھر میں کہوں گا، کیونکہ بات اتنی خوبصورت آئی ہے کہ اس پر دو مرتبہ ہر دو جملے پہ کہنا کہ ممبئی والوں سبحان اللہ بولے، یہ غیرت عشق کے خلاف معلوم ہوتا ہے، بلکہ اتنی زندہ دلی کے ساتھ اس کو سننا چاہیے تھا کہ قریب سے گزرنے والا بھی کھڑا ہوتا کہ ذکر کس کا ہو رہا ہے، کہ پوری محفل زندہ ہو گئی ہے۔ ہاں آپ کی توجہ ہے؟ ہاں پیچھے والوں کی بھی ہے لیکن وہ تھوڑی سی کم ہے۔ بات سمجھ میں آتی ہے؟ حضور کے بال ٹوٹنے تو اپنی جگہ، ٹوٹتے نہیں ٹوٹتے میں کچھ کہہ نہیں رہا ہوں، لیکن ان کے بالوں کی نزاکت اور لطافت اور ندرت کا عالم یہ ہے کہ نیند میں بھی اور جنگ میں بھی ان کے بال کبھی بکھرتے نہیں تھے۔ صحابہ کہتے ہیں جب وہ نیند سے سو کے اٹھتے تھے تو ان کے بال بکھرتے نہیں تھے، ہر بڑے بال والوں کے بال بکھر جاتے ہیں، نبی کے بال نیند بھی بکھیر نہیں سکتی تھی، جنگ میں بھی ان کے بال کبھی بکھرتے نہیں تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ کسی کے بال ماں سنوارتی ہے، کسی کے بال باپ سنوارتا ہے، کسی کے بال بھائی سنوارتا ہے، کسی کے بال بیوی سنوارتی ہے۔ آخر یہ کون سے بال ہے جو نیند میں بھی نہیں بکھرتے؟ اس کو سنوارا کس نے ہے؟ تو بریلی کا تاجدار خود ہی جواب دیتا ہے، شان ہے پنج ہے قدرت تیرے بالوں کے لیے کیسے ہاتھوں نے سنوارے ہیں تمہارے گیس۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جس کے بال قدرت سنوارے، سبحان جس کے اللہ۔ بال قدرت سنوارے، توجہ کرنا۔ اب ان بالوں کی شان کیا ہے وہ سن لیں۔ ان بالوں کی شان یہ ہے، کہتے ہیں، اور انہی کی بات کر لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ بزم ثنائے زلف میں، بزم ثنائے زلف میں میری عروس فکر کو۔ علماء بیٹھے میں، نعیمی صاحب ہمارے بہت اچھے عالم، ابھرتے مقرر نوجوان عالم، علامہ سجاد برکاتی صاحب بھی موجود ہے۔ میں کوئی تشریح کرنے کا علمی حق نہیں رکھتا، طالب علم ہوں، لیکن آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اتنا تو حق ہمیں بھی حاصل ہے کہ ہم کچھ کہہ سکیں۔ بلغوا انی ولو آیا کے تحت ہمیں بھی طالب علم کے حیثیت سے حق حاصل ہے کہ ہم کچھ کہہ سکیں۔ توجہ ہے آپ کی؟ بزم ثنائے زلف میں میری عروس فکر کو۔ اگر اہل علم یہاں موجود ہے تو غور کریں، کہتے ہیں کہ کوئی ایسی محفل سج جائے جس میں احمد رضا کا عنوان ہو نبی کی زلفوں کی شان۔ میں اپنے عنوان سے ہٹا نہیں ہوں، میں اپنے عنوان پر ہوں، لیکن آپ کی توجہ چاہتا ہوں۔ کیا
नबी के जुल्फ की शान बयान करने की जुल्फों की खुशबू के सामने आठों जन्नत की खुशबू को अगर समेटा जाए तो वो छोटा सा इत्रदान बन जाती है। अब बताओ, जिसके बालों की खुशबू के सामने आठों जन्नत की खुशबू और बहार एक छोटा सा इत्रदान है, जब खुशबुए जुल्फे मुस्तफा के सामने आठों जन्नत की बहारें एक इत्र की डिबिया बन जाती है, आठों जन्नत की बहारें एक इत्र की डिबिया बन जाती है। ये खुशबुए जुल्फे मुस्तफा के सामने जन्नत का हाल है, तो जुल्फे मुस्तफा का आलम क्या होगा। और जब जुल्फे मुस्तफा की ये शान है तो कल्बे मुस्तफा का आलम क्या है। अब ये कल्ब क्या है, कल्बे मुस्तफा क्या कहते हैं। दिल समझ से वरा है, वरा है, मेरी समझ के बाहर है नबी का दिल। मगर यूं कहूं गुंजे गुंजे राजे वहदत पे लाखों सलाम। नबी का दिल अल्लाह के राजों का गुंजा है, गुंजा गुंजा गुंजा। और उसी गुंजे को उर्दू में कली भी कहते हैं, और उसी कली को अरबी में ज़हरा कहते हैं। अब तलाश करो नबी के खानदान में ज़हरा है कौन। अल्लाह अकबर। तो पूरे खानदान मुस्तफा में एक ही हस्ती है जिसे ज़हरा कहा जाता है, और वो हसनैन की अम्मी और मादर हसनैन है। फातिमा तो बिदा तो मिन्नी, वो मेरे जिगर का टुकड़ा है। अब बताओ, नबी के दिल के टुकड़े की शान कौन बयान कर सकता है। उसी को सैयदा कहते हैं। ये सैयदा है क्या, मेरे आका सूंघते हाँ, हुजूर सूंघते थे, सैयदा को सूंघते थे और जन्नत की खुशबू पाते हैं, और फरमाते थे ये मेरी बेटी दुनिया में जन्नती हूर है, मेरी ये बेटी दुनिया में जन्नती हूर है। और फरमाते थे अल्लाह ने इसको निस्वानी कमजोरियों से पाक रखा है। हाँ, आप अगर इस तरफ तवज्जो नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं है, मैं बात बड़ी कर रहा हूं। किसकी बात हो रही पता है किसकी बात हो रही। गौसे आजम ने जिसको गौस माना है उसकी बात हो रही है। आप क्या समझ रहे हैं। हाँ, आप क्या, या गौस कहने से मुसीबत टलती है तो या फातिमा कहने से क्या होगा, आप समझ रहे हैं। आका फरमाते, बुखारी शरीफ की हदीस है, मैंने मेरी बेटी का नाम फातिमा इसलिए रखा कि फातिमा पे भी जहन्नम हराम है, और जो इससे मोहब्बत कर ले उस पर भी जहन्नम हराम है। भाइयों, आप किसके जिक्र का उन्वान देते हो, फिर उसके बाद आप तवज्जो से बेतवज्जो होते हो, रिक्शा की तरफ, गाड़ियों की तरफ, वॉलंटियर की तरफ। नहीं, मैं नाराज नहीं हूं, लेकिन बात किसका जिक्र चल रहा है। इलाही, मेरी ज़बान पर ये किसका नाम आया, किसका नाम आया है मेरी ज़बान पर, आप समझ क्या थे। हाँ, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह अज़ीम। बात क्या है, सरकार फरमाते हैं मेरी बेटी फातिमा निस्वानी कमजोरियों से पाक है। उसकी तशरीह तो नहीं करता, लेकिन इशारा दे के आगे बढ़ता हूं। 15 रमजानुल मुबारक को जोहर के बाद बेटे को जन्म देती है, इमाम हसन को। जोहर के बाद जोहर की नमाज पढ़ के बेटे को जन्म देती है, और असर की नमाज में सैयदा फातिमा मुसल्ले पर खड़ी हो जाती है। अगर किसी खानदान में ऐसी बेटी हो तो ला करके बताओ, किसी खानदान में किसी की ऐसी बेटी हो तो ला के बताओ। सारी बेटियां किसी की ऐसी नहीं होगी कि जोहर में जन्म दे और असर में अपने बच्चे की विलादत के बाद मुसल्ले पर नजर आए। ये तहारत और पाकीज़गी अगर कहीं नजर आएगी तो वो वही घराना है जिसके लिए इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स वाली आयत नाजिल हुई है। और मेरे इमाम के छोटे भाई कहते हैं उनकी पाकी का खुदाए पाक करता है बयान, आये तत्हीर से जाहिर है शान अहले बैत। उनके घर में इजाजत जिब्राइल आते नहीं, कद्र वाले जानते हैं कद्र शान अहले बैत। ऐसी शहजादी, चूंकि निकाह का मौका, ऐसी शहजादी के लिए कोई शहजादा ही चाहिए था।
भाई जोड़े को जोड़ा चाहिए। अगर जोड़े को जोड़ा न हो तो लोग ताना देते हैं कि मखमल में टाट का पेवन है ना। जोड़े को जोड़ा चाहिए। हुजूर अलैहिस्सलाम अपनी शहजादी के लिए रिश्ते के मुंतजिर हैं, लेकिन साथ ही यह भी है कि अल्लाह फैसला करेगा। आप जरा गौर करें, ध्यान है आपका, सुभान अल्लाह, अच्छा ध्यान है, लेकिन आप जरा गौर करें। बात मैं बहुत बड़ी कर रहा हूं, इसलिए मैं चाहता हूं कि बात जाए ना हो। आप गौर करें, जिनके घर के निकाह के फैसले भी कुदरत करती है वही के जरिए, कोई उन घर की अजमत का अंदाजा तो करें। जिनके बच्चों के नाम भी घर के लोग नहीं रखते, अल्लाह रखता है, और इस शान से रखता है कि उन नामों को छुपा के रखता है। हदीस पाक उठाएं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया हसन और हुसैन, ये नामों को अल्लाह ने जाहिलियत के जमाने में छुपा के रखा था। क्यों? हसन से पहले कोई हसन नहीं होगा, हुसैन से पहले कोई हुसैन नहीं होगा। जिनके नाम कुदरत छुपा के रखें, भाइयों, जो पूरी जिंदगी शराब पीता है उसका नाम लोग इस्लाम रख देते हैं, जिसको कलमा भी नहीं आता उसका नाम लोग दीन मोहम्मद रख देते हैं। जो इतना काला होता है, कलूटा होता है कि पूरा मोहल्ला उसको कल्लू बोलने में भी कराहत करे, उसका नाम लोग रखते हैं बदरुद्दीन, दीन का चांद। तो नाम रखने में कोई पाबंदी नहीं होती, किसी का नाम कुछ भी रखा जा सकता है, लेकिन कुदरत की गैरत तो देखी अहले बैत के लिए। महबूब, तेरे बेटे जो हसन हुसैन बनाऊंगा, उनसे पहले उनका नाम वाला भी दुनिया में कोई नहीं होगा। अरे जब उनसे पहले उस नाम का कोई नहीं होगा तो उनसे पहले उस किरदार का कोई कैसे हो सकता है? मुझको अच्छा नहीं लगता कोई हम नाम तेरा, मुझको अच्छा नहीं लगता कोई हम नाम तेरा, और कोई तुझसा हो तो फिर नाम भी तुझसा रखे। कोई तुझसा हो तो फिर नाम भी। आप कहेंगे अभी तो है ना हसन हुसैन, मैंने कहा अब भी कोई हसन हुसैन नहीं है। जाके पूछ लो, हसन है लेकिन वो गुलाम मुकफ्फा पे छुपा हुआ है, गुलाम हसन है, गुलाम हुसैन है, कोई हसन नहीं। हसन से पहले कोई हसन नहीं, हसन के बाद कोई हसन नहीं, हुसैन से पहले कोई हुसैन नहीं, हुसैन के बाद कोई हुसैन नहीं। इसलिए कि हसन हुसैन बनना है तो अली जैसा बाप चाहिए और फातिमा जैसी मां चाहिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिक्र अहले बैत, नारे हैदरी। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने अपनी शहजादी के लिए, पर अल्लाह का के हुक्म का इंतजार है कि अल्लाह मेरी बेटी के लिए इंतखाब। क्या शान है, हाय हाय हाय, अहले बैत, अहले बैत। अल्हम्दुलिल्लाह, हम अफजलियत में वही अकीदा रखते हैं जो हमारे सारे बुजुर्गों का, हम उसी के पाबंद। हम किसी नए अकीदे की बात नहीं करते और न कर सकते हैं, इसलिए कि अगर निजात पाना है तो तेरे गुलामों का नक्शे कदम राहे खुदा, वो क्या बहक सके ये जो ये सुराग ले ले। लेकिन ये सारी बातें अफजलियत से नहीं बल्कि फजाइल से ताल्लुक है। मैं कोई अफजलियत नहीं पढ़ रहा हूं, मैं फजाइल पढ़ रहा हूं, और अल्हम्दुलिल्लाह जो पढ़ रहा हूं वो सब हवाले के साथ आपके सामने रख रहा हूं। तवज्जो आपकी, अल्लाहु अकबर। क्या शान है, हुजूर को इंतजार है। मेरी शहजादी के लिए अल्लाह मुंतखब किसको कहता है? हजरत सैयदना अनस इब्ने मालिक कहते हैं, एक दिन हुजूर को हमने देखा कि हुजूर का चेहरा 14वीं रात के चांद की तरह तमतमा रहा है। ये सिर्फ समझाने के लिए है, वरना चांद वान कोई हैसियत वहां नहीं रखता। इसलिए कि नूर की खैरात लेने दौड़ते हैं महरुमा, उठती है कि शान से गर्दे सवारी वाह वाह। दिल अपना भी शहदाई है उस नाखुने पाका, इतना भी महे नौ पे नए चरखे कौन फूल। बहरहाल हुजूर को इंतजार था, चेहरा बहुत खुश था, तमतमारा। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका फरमाती है, जब हुजूर खुश होते थे तो हुजूर का चेहरा ऐसे चमकता था जैसे 14वीं रात का चांद चमकता है। और मौलाए कायनात सैयदना अली मुर्तजा सैयदुस सादात करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं, जब हुजूर खुश होते थे तो चेहरा ऐसे चमकता था कि दीवार के सामने खड़े हो जाते तो दीवार का अक्स हुजूर के चेहरे में नजर आता।
اور اگر چاند کے سامنے کھڑے ہو جاتے تو چاند کا عکس حضور کے چہرے میں تیرتا نظر آتا، اور اگر سورج کے سامنے کھڑے ہو جاتے تو سورج حضور کے چہرے میں تیرتا نظر آتا۔ بلکہ بات یاد آ گئی تو ایک دن ایسا ہوا، ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ صدیقہ بنت صدیق سیدنا صدیقہ عائشہ صدیقہ کہتی ہے حضور میرے زانوں پر سر رکھ کے لیٹے ہوئے تھے کہ چاند چمک رہا تھا 14ویں رات کا، میں نے کہنا شروع کیا اے چاند، اے آسمان کے چاند۔ چاند سے سیدہ باتیں کر رہی ہے، چاند سے باتیں کرنے کی کا محاورہ تو آپ نے سنا ہوگا، یہاں حقیقت ذرا سن لے۔ چاند سے باتیں کر رہی ہے، رات کو کہتی ہے چاند آسمان کے تو صرف رات کو چمکتا ہے، غور کرنا سیدہ عائشہ کی غیرت عشق دیکھے، تو صرف رات کو چمکتا ہے، سورج نہیں ہو تو چمکتا ہے، جب سورج ہو تو چمک نہیں سکتا، لیکن میرا چاند دیکھ لے جو دن کو بھی چمکتا ہے رات کو بھی چمکتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ لک بدر فی الوجہ الاجمل خطان ما زلف ابر اجل، تورے چندن چندر پرو کنڈل رحمت کی بھرن برسا جا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے اس چہرے کی۔ اور سرکار عائشہ نے کہا میرا چاند تو رات و دن چمکتا ہے، سورج کی موجودگی میں بھی چمکتا اور سورج کی غیر موجودگی میں۔ حضور نے آنکھیں کھول کے مسکرایا، کہا تم کب سے شاعرہ بنی؟ عرض کرتی ہے جب سے آپ کا جلوہ دیکھا ہے ہم نے بھی شعر کہنا شروع کر دیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ سرکار کو انتظار تھا میری بیٹی کے لیے کوئی شہزادہ، کوئی فیصلہ نہیں ہوا، بہت بزرگوں نے رشتے طلب کیے تھے اور وہ بہت بڑے تھے، ان کی شانیں بڑی تھی، ان کے مرتبے بڑے تھے، ان کی عظمتیں، لیکن چونکہ رشتے قدرت کی طرف سے مقرر ہوتے ہیں، عذر ہو گیا عمر کی کمی اور زیادتی کا، اور اس کے بعد یہ ہوا کہ حکم الہی کا انتظار ہے، قدرت کس کے لیے حکم کرتی ہے۔ اب یہ ایک بات عرض کرتا ہوں، اللہ کی کائنات میں حضور جیسا خوبصورت کوئی نہیں، اللہ کی کائنات میں حضور جیسا خوبصورت کوئی نہیں۔ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، حضور جیسا خوبصورت کوئی نہیں۔ ٹھیک ہے، اس پر ہم تو اہل سنت کا عقیدہ ہے، لیکن ایک بات کہوں، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ جنہوں نے حضور کو دیکھا اور خوب دیکھا، اور جتنے قریب سے انہوں نے دیکھا کون دیکھ سکتا ہے؟ اب وہ ام المومنین کہتی ہے، غور کیجئے کیا کہتی ہے؟ کہتی ہے کہ حضور کی طرح خوبصورت، حضور کی طرح سخاوت، حضور کی طرح چلنا، حضور کی طرح بولنا، حضور کی طرح اٹھنا، حضور کی طرح بیٹھنا، حضور کی طرح سچائی میں نے کسی کو نہیں دیکھا، اگر دیکھا تو ایک ہی ہستی کو دیکھا، وہ فاطمہ تھی جس کی شکل ہو بہو ان کے بابا کی طرح خوبصورت تھی، وہ چلتی تھی تو بابا کی طرح، وہ اٹھتی تھی تو بابا کی طرح، وہ بولتی تھی تو بابا کی طرح، اور وہ سخاوت کرتی تھی تو بابا کی طرح۔ ان کے ابا کے بعد سب سے سچا میں نے کسی کو دیکھا تو فاطمہ بنت محمد کو دیکھا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایسی ہستی کے لیے کوئی شوہر چاہیے تھا کیسا؟ حضور نے فرمایا اللہ کے حکم کا انتظار۔ ایک دن چہرہ بہت تمتما رہا تو خوشی سے باہر آئے، ہاتھ میں پھول تھے، حضور کے ہاتھ میں پھول تھے۔ ان روایات کی سند پر ذوق کا الزام تو ہے، لیکن یہ موضوع نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ موضوع نہیں ہے، اس لیے اس کو پڑھا جا سکتا ہے۔ حضور کے ہاتھ میں پھول تھے، اس کا مطلب سنیوں کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ نکاح اور پھول کا تعلق چولی دامن کا ہے۔ ہاں، لوگ 5 لاکھ کا ہال تو لے کر تو لیتے ہیں، لیکن جب صحرا پہننے کی بات آتی تو کہتے ہیں کہ فضول خرچی ہے۔ ہاں، 500 روپے کا صحرا پہننے میں فضول خرچی ہے، اور 5 لاکھ روپے کا ہال لیا جا سکتا ہے۔ بڑی اچھی شریعت کی پاسداری ہو رہی ہے، اس پر بہرحال مجھے کوئی کہنا نہیں ہے، یہ مقدر کی بات ہے، سب کی قسمت میں پھول نہیں ہوتے، یہ صرف غلامان رسول کا مقدر ہے۔ بے شک، جیتے ہیں تو بھی پھول چڑھائے جاتے ہیں، اور الحمدللہ مرنے کے بعد اوپر مرید چڑھاتے ہیں، نیچے فرشتے چڑھاتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ اپنا سبحان مقدر ہے، اللہ، کیا بات ہے۔ الحمدللہ۔ یہ بات الحمدللہ۔ وجہ وہ ہے کہ رسول اللہ کے پھولوں سے ہماری نسبت ہو گئی نا، کہتے ہیں میرے 2 پھول ہیں، ایک حسن اور حسین، ان پھولوں سے جب سے نسبت ہو گئی تب سے اپنی بات بن گئی۔ بے شک۔ ہاں ہاں، ایک شعر ہے میرا، حالانکہ میں شاعر نہیں ہوں، جب کہاں پھول ہے حسین و حسن،
वाह वाह। जब कहा फूल है हुसैन और हसन, बन गई तब से बात फूलों की। सुभान अल्लाह, क्या फूलों बात। की इज्जत बढ़ गई जिस दिन से हुजूर ने कहा ये मेरे फूल हैं। बहरहाल तो सरकार को इंतजार था, तो कहा इमाम हजरत सैयदना अनस कहते हैं हुजूर के हाथों में फूल थे, चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। हमने पूछा हुजूर माँ बाप हमारे कुर्बान, बात क्या है? कहा कि जिब्रील आए थे और जिब्रील आकर के ये कह रहे थे कि अर्श पर अल्लाह ने फातिमा का निकाह कर दिया। हाँ, अल्लाह ने अर्श पर फातिमा का निकाह कर दिया। मैंने पूछा किसके साथ? तो कहा अली के साथ। अली के साथ फातिमा का निकाह अर्श पे हो गया। हुजूर आप भी फर्श पे कर दीजिए। अर्श पे खुदा ने करवा दिया, फर्श पे आप करवा दीजिए। तो मैंने पूछा जिब्रील खुतबा किसने पढ़ा वो तो बताओ। तो दो रिवायतें हैं, एक रिवायत में यह फरमाया कि खुतबा आदम अलैहिस्सलाम ने पढ़ा, और एक रिवायत में यह फरमाया कि खुतबा हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पढ़ा। और फिर एक रिवायत ये आई अल्लाह अकबर के अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिब्रील को हुक्म दिया कि जन्नत का दरख्त है शजरे तूबा, तूबा जन्नत का एक दरख्त है। मेरे इमाम ने भी उसकी तरफ इशारा किया है। तूबा में जो सबसे ऊंची नाजुक सीधी निकली शाख, मांगू नाते नबी लिखने को रूह कुदुस से ऐसी शाख, मौला गुलबुल रहमत ज़हरा सिब्तैन उसकी कलियां फूल, मौला गुलबुल रहमत ज़हरा सिब्तैन उसकी कलियां फूल, सिद्दीक को फारूक को उस्मा हैदर हर एक उसकी शाख। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तूबा का दरख्त पकड़ के हुक्म हुआ के दरख्त हिलाओ। जिब्रील कहते मैंने दरख्त हिलाया, उस खुशी में जो अली और फातिमा की शादी हो रही थी उस खुशी में, तो दरख्त के पत्ते गिरे और कहा या रसूल अल्लाह उतने ही गिरे जितने क़यामत तक अहले बैत से मोहब्बत करने वाले हैं। और हर दरख्त के पत्ते पर मुहिब्बान अहले बैत का नाम था, और अल्लाह रब्बुल इज्जत उसी के सदके उन्हें जन्नत में दाखिल फरमाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बड़ा नसीब लाए हो। सुभान अल्लाह। सिकंदर हमारे मुकद्दर को देख के रश्क करे, उसके मुकद्दर में आदि से ज्यादा दुनिया है, हमारे मुकद्दर में आले नबी की मोहब्बत है। सुभान अल्लाह। इहतराम सहाबा के साथ हमारे मुकद्दर में आले नबी की मोहब्बत है। सिकंदर गया जनाजे में खाली हाथ गया, हम जनाजे में जाएंगे एक हाथ में सहाबा का दामन होगा, दूसरे हाथ में आलुल बैत का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या मुकद्दर है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुकद्दर क्या है, जरा गौर तो करें। तो कहा कि ये हुआ या रसूलल्लाह आप निकाह पढ़ा दें। सर अब जरा ये निकाह भी सुन, निकाह की बात आई तो निकाह भी सुन ले। अली और फातिमा का निकाह रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हुमा। क्या निकाह, सैयदा फातिमा इतनी खूबसूरत और मौला अली भी कम खूबसूरत नहीं थे। सुभान अल्लाह। हाँ, माशा हर सहाबी को रदी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मौला अली को रदी अल्लाह अन्हु भी कहते हैं और करमल्लाहु वजहुल करीम भी कहते हैं। पूछो तो करमल्लाहु वजहुल करीम का मतलब अल्लाह उनके चेहरे की बुजुर्गी को और ज्यादा करे। ये और ज्यादा करे का क्या मतलब है? और ज्यादा करे, बढ़ाए, उनके हुस्न को और बढ़ाए, बुजुर्गी को और बढ़ाए। मौला अली खूबसूरत बहुत थे। हुजूर फरमाते सब अलग अलग दरख्त की अलग अलग टहनी से है। ये मैं मतलउल कमरैन से पढ़ रहा हूं, ये हदीस ये मतलउल कमरैन में लिखी हुई है। इसलिए कि मैं नाम इसलिए किताबों का ले रहा हूं कि कुछ स्कूल के छोकरे जो कॉलेज के छोकरे हैं आजकल जिक्र अली करने से उनका मूड थोड़ा सा नीचे उतरता है, क्योंकि ये इंटरनेट की आपाओं से ज्यादा मुतासिर हो गए हैं। तो इसलिए हमें थोड़ा कभी किताबों का नाम लेना पड़ता है, पहले ऐसी जरूरत पेश नहीं आई थी। आज स्कूल के छोकरे लड़के कहते हैं अली का जिक्र इतना क्यों करते हो, ये तो राबजियत है। मैंने कहा बेटा अली का जिक्र करना ना कभी राबजियत था, ना है, ना हो सकता है, क्योंकि जब रसूलुल्लाह ने फरमाया जिक्र अली इबादत है, जो इबादत होगी वो राबजियत नहीं होगी, जो राबजियत होगी वो इबादत नहीं होगी। बेशक बेशक हक है। हाँ, लेकिन यह है कि नाम अली लेकर अगर कोई सहाबा को गाली दे तो उससे भी हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हक है। और जो जिक्र अली और नारे हैदरी से चिड़े फिर हम उससे भी हमारा ताल्लुक नहीं है। बेशक। अल्हम्दुलिल्लाह हम इमाम अहमद रजा के मानने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, जो मौला अली की शान बयान करने पर आता है तो इस शान से बयान करता है, कहता है कि मतलउल कमरैन में लिख रहे क्या सरकार ने फरमाया कि सब अलग अलग दरख्त की अलग अलग टहनी से है, मैं और अली एक दरख्त की दो टहनियों का नाम है। सुभान अल्लाह। हाँ, एक दरख्त की दो टहनी, एक अली है एक नबी है। जरा घर जाकर इस पर सोचना,
ہم افضلیت کی بات نہیں کر رہے، فضائل کی بات کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے، میرے آقا نے فرمایا قیامت کے دن، یہ بھی مطلع القمرین میں ہے، قیامت کے دن سب سے پہلے حوض کوثر پہ جو مجھ سے آ کے ملاقات کرے گا اس کا نام علی ابن ابو طالب ہے۔ سبحان اللہ۔ ساقی شیر و شربت جسے کہتے ہیں وہ علی ابن ابو طالب ہے۔ آقا نے فرمایا علی انت قسیم الجنت والنار، علی تو ہی ہے جس کے ہاتھوں سے جنت اور جہنم بانٹی جائے گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے ایک دوستوں نے کہا تھا ہر جا ملے، ہر جا علی ملے گے، نہ دامن بچائیے، بچنا اگر علی سے تو جہنم میں جائیے۔ میں نے میرے دوست کو کہا یہ صحیح نہیں لگتا، کیوں؟ میں نے کہا جہنم بھی ملے گی تو علی سے ہی لینا پڑے گا۔ ہاں، کیونکہ آقا نے جہنم بھی مولا علی کے ہاتھوں ہی بٹنی ہے، تو یعنی کوئی کتنا بھی مکر جائے علی سے، سامنا تو علی کا کرنا ہے بیٹا۔ ہاں کرنا تو ہے، علی کا سامنا کرنا ہے اور ضرور کرنا ہے۔ نعرہ حیدری سے چڑھنے والوں، میں کہتا ہوں یہ ہمارے اسلاف نے لگایا تھا۔ ہاں میرے امام کہتے سلامی جس کے در کا ہر ولی ہے، علی ہے ہاں علی ہے ہاں علی۔ مطلع القمرین کے اندر امام لکھتے ہیں کہ علی کا فیض پوچھنا ہے تو صوفیہ سے جا کے پوچھ، جب تک علی نہیں ملتا تب تک ولی نہیں بنتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہاں جب تک علی نہیں ملتا تب تک ولی، اور علی ملیں گے کب؟ جب تک ذکر نہ کرے تب تک محبت نہیں، کیونکہ محبت کی پہلی سیڑھی یہ کہ ذکر زیادہ کیا جاتا ہے۔ ولی بننا ہے تو علی کا ذکر کرنا پڑے گا۔ ہاں میرے امام لکھ رہے ہیں کیا کہتے؟ اصل نسل صفا۔ اگر مطلع القمرین تک کالج کے چھوکروں کی رسائی نہیں ہے تو ہدایت بخشش ہی پڑھ لو نا۔ کیا ہے وہ بھی کرم مولانا کرے، وہ بھی کرم ہے۔ بالکل میرے مہاریرا کے سرکاروں نے کہا ہدایت کے بخشش تے کرام، فتاوی رضویت ایک کرامت ہے۔ ذرا ہدایت کے بخشش ہی پڑھ کے دکھلا۔ ہدایت کے بخشش تک بھی سب کی رسائی نہیں، لیکن بات کر رہا ہوں، دیکھیں کیا اصل نسل صفا، اصل نسل صفا۔ میں نے بہت تفصیل سے اس پر کئی گفتگو کی، آج نہیں کروں گا، ٹائم بس 10 منٹ بچا ہے۔ نکاح پڑھ دیتا ہوں سیدہ فاطمہ مولا علی کا، لیکن یہاں توجہ، کیونکہ آج اسکول کے چھوکرے ہمیں ٹوک رہے ہیں۔ نہیں، ہم کسی کے ٹوکنے میں نہیں آتے۔ ہمیں کسی کی کوئی جگر مراد آبادی سے میں نے یہ سنا ہے، جگر نے کہا تھا اب اور نہیں کام جگر ہم کو کسی سے، کافی ہے بس ایک نسبت سلطان مدینہ۔ واہ واہ سبحان۔ ہم ہاں یہ توجہ کرنا، محبت جب تک علی سے نہیں ہوگی تب تک ولی نہیں بنے، اور محبت کی نشانی کثرت سے ذکر کرنا، اس لیے ذکر علی سے مت روکو۔ ہاں یہ اور بات ہے، ذکر علی بھی کرو لیکن احترام صحابہ کو دل میں رکھ کر، بے شک، احترام خلفائے راشدین کو دل میں رکھ کر، کسی صحابی کے لیے ہلکی بات نہ کرو۔ کوئی صحابی، کوئی ہو جس نے ایک نگاہ حضور کو دیکھ لیا ہے اس کے لیے بھی ہلکا جملہ نہ کہو، کیونکہ نسبت رسول صحابیت کا شرف بہت بڑا ہے۔ کچھ نوجوان لڑکے صحابہ کے لیے بھی بکنے لگے ہیں، ہم ان کے بھی ساتھ نہیں ہیں، کیونکہ ہم فکر رضا کے وارث، فکر رضا ہماری وارث، ہم فکر رضا کے محافظ، فکر رضا ہماری محافظ۔ الحمدللہ۔ توجہ، اصل نسل صفا، نسل صفا کس کی؟ نبی کی۔ ممبئی میں شعر پڑھنے میں دشواری یہی ہے، اور وہ بھی اعلیٰ حضرت کا۔ میں نے پھر کہا نا لکھنؤ اور دلی کی خانقاہ میں پڑھتا تو یہ دشواری نہیں ہوتی، میں پڑھ کے فوراً آگے بڑھتا، لیکن ممبئی کے وہ میرے ساتھی جو میری طرح کم پڑھے لکھے، ان کے لیے مجھے محنت کرنا ہے۔ اور اگر آپ کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی نبی اور آل نبی کے عشق کی، احترام اصحاب کے ساتھ میرا آنا کامیاب ہے، میری مغفرت ہے انشاءاللہ۔ توجہ، نبی کی نسل کیا ہے؟ نسل صفا۔ بات سمجھے، بات سمجھے، نبی کی نسل کیا ہے؟ نسل صفا۔ تو ہر نسل کی کوئی اصل ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ تو نبی کی نسل کی اصل کون ہے؟ نبی کی نسل کون؟ امام حسن۔ نبی کی نسل کون؟ امام حسین، امام زین العابدین، امام باقر، امام جعفر، امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، امام تقی، امام نقی، حسن عسکری، شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم، شیخ احمد کبیر رفاعی، مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی، اپنا جنازہ خود پڑھانے والے صابر کلیری، اسی طریقے سے وارث دیوا شاہ برکت اللہ، اسی طریقے سے اللہ اکبر، یہ بڑے بڑے سب لوگ، اور جس کی اقتداء میں عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے قریب نماز پڑھیں گے وہ بھی امام مہدی نبی کی نسل
से है। سبحان اللہ سبحان اللہ. जब नस्ल इतनी बेमिसाल है तो नस्ल की कोई असल तो होगी। तो नस्ल इतनी बेमिसाल है, कितनी बेमिसाल कि गौसे पाक कहते हैं मेरी तरह किसी को मत समझना, किसी को मेरी तरह मत समझना, मुझे किसी की तरह मत समझना। अब्दुल कादिर जिलानी अल्लाह के राजों में से एक राज है। سبحان اللہ. کیا ये بات. नस्ल है, ये नस्ल है। इमाम हसन जिसको सिद्दीक अकबर अपने कंधों पे बिठाते थे, ये नबी की नस्ल है। जिसने करबला में पूरा घराना लुटा करके खुदा का दीन बचाया, ये नबी की नस्ल है। वो ज़ैनुल आबिदीन जो मज़लूम करबला थे, नबी की नस्ल है। वो मोहम्मद बाकिर और जाफर सादिक, इमाम जाफर सादिक, इमाम आजम अबू हनीफा जिनकी जूतियां सीधी करते थे, ये नबी की नस्ल है। इमाम महदी जिनके पीछे ईसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ेंगे, नबी की असल क्या है? और इमाम अहले सुन्नत बताते हैं असले नस्ले सफा, नबी की नस्ल की असल को अली कहते हैं। سبحان اللہ. کیا بات. जब नस्ल इतनी बेमिसाल है, नस्ल इतनी बेमिसाल है तो असल कितनी बेमिसाल होगी। और असल को क्या कहते हैं? असले नस्ले सफा। और आगे और बड़ी बात की, वजह वस्ले खुदा, سبحان اللہ. नबी की नस्ल की असल अली और खुदा के करीब होने की वजह अली। असले नस्ले सफा, वजह वस्ले खुदा, बाबे फसले विलायत लाखों सलाम। जो विलायत का दरवाजा खोलने वाला है उसको अली कहते हैं। अबू तालिब نعرہ حیدری. आज तक जिनको भी विलायत मिली है वो अली के फैजान से मिली है। سبحان اللہ سبحان اللہ. तो कितने खूबसूरत थे मौला अली, बहुत खूबसूरत थे। कितने खूबसूरत थे, हाँ कैसे मैं बताऊं आपको, देखो बता देता हूं कितने खूबसूरत थे। एक अच्छी बात करो, आज भी अली की औलाद में रंग कैसा ही हो, हर बच्चा खूबसूरत है। سبحان اللہ. 14वीं सदी के अंदर जब हुस्न और नूरानियत अभी तक बाकी है, ہے کیا بات ہے کیا بات ہے. आपने देखा होगा अपने बुजुर्गों को जो सादात हैं, जिल्द का रंग कैसा ही हो लेकिन चमक आज भी है। 14वीं सदी ही के बेटों को तो देखकर बरेली के ताजदार ने कहा था ना, तेरी नस्ले पाक में सबका नूर का। जो गदा देखो लिए जाता है तोड़ा नूर का, नूर की सरकार है क्या उसमें तोड़ा नूर का। तोड़ा तोड़ा नूर, जो भी गुलाम आता है वो नूर के थैले भर भर के ले जाता है, लेकिन नूर की सरकार है क्या इसमें तोड़ा नूर का। ये तो नूर की सरकार है, इसमें से जितना नूर बटेगा कोई तकसीम नहीं होगा, कोई अलग नहीं होगा। इसलिए कि समुंदर में सुई डुबा के निकालो तो समुंदर का नुकसान क्या है। अरे जब पानी के समंदर की सखावत का ये आलम है, जो अल्लाह पर नबूवत का समंदर है उसकी शान का आलम क्या होगा। जो गदा देखो लिए जाता है तोड़ा नूर का, नूर की सरकार है क्या इसमें तोड़ा नूर का। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते मैद में, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। काब के सुहात हैं या अबरू आंखें ऐन साद, काफ आया ऐन साद उनका है चेहरा नूर का। नूर बिनते नूर, ज़ौजे नूर, उम्मे नूर नूर। سبحان اللہ. ये मनकबत है सैयदा की, नूर बिनते नूर, वो नूर है, नूर की बेटी है। यानी ऐसे नहीं झील के कंवल का मसला नहीं है यहाँ है, झील के कमल का मसला नहीं है। लोग कहते हैं कमल तो कीचड़ में खिलता है, मैंने कहा कमल कीचड़ में खिलता है, गुलाब नहीं खिला करता। سبحان اللہ. کیا بات ہے. سبحان اللہ. हम कमल के कायल नहीं हैं, हम तो गुलाब की बात करते हैं। ओ वहां पूरे खानदान को नूर का, नूर सैयदा फातिमा नूर है, बिनते नूर, वो नूर की बेटी है।
زوج نور، شوہر بھی ادھر ادھر سے نہیں آیا ہے، وہ بھی نور ہے، وہ بھی خاندان کا ہے، وہ بھی نبی رحمت کا بھائی ہے، چچا زاد بھائی ہے، اور صرف دنیا میں نہیں، انت اخی فی الدنیا والآخرہ، سبحان اللہ. تو میرا بھائی ہے دنیا اور آخرت میں. نور بنت نور. میں اس شعر کو جب پڑھتا ہوں تو سوچتا ہوں سنیوں کا بچہ بچہ یاد کر لے، ہو سکتا ہے شاید کہ میری مغفرت ہو جائے. اور میں اس کو ترنم میں پڑھتا ہوں، حالانکہ میری آواز ترنم والی نہیں ہے، میں چیخنے والا آدمی ہوں. ہاں، میرے استاد نے مجھ سے کہا کہ چیخنا مت. میں نے بہت دل سے ارادہ کیا تھا 5 دن پہلے کہ اب چیخوں گا نہیں، لیکن عنوان ایسا آ جاتا ہے کہ یہ چیخ نکل نہیں جاتی ہے. ہاں یہ چیخ نکل جاتی ہے، لیکن اللہ مجھے معاف کرے. لیکن بہرحال اللہ کرے یہ چیخنا کام آ جائے. لیکن انشاءاللہ میں چیخنے پہ کنٹرول کر رہا ہوں اپنے آپ پر. میرے استاد کی بات میں مانوں گا انشاءاللہ، اور اس پہ میں عمل بھی کر رہا ہوں دھیرے دھیرے. لیکن یہ عنوان ایسا دیتے ہیں لوگ کہ میرے جذبات کنٹرول میں نہیں رہتے. اور اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہماری نسلوں کو نبی اور آل نبی کا سچا عشق عطا کرے. آمین. تو یہ عبد القادر باپو میرے بھائی ہیں چھوٹے، ان کی طرح میری آواز نہیں ہے، لیکن میری آواز وہاں آواز نہیں، نجف کربلا اور مدینہ منورہ میں آواز نہیں تو دل دیکھا جاتا ہے. آپ بھی شامل ہو. دیکھیں ہم پڑھتے ہیں سیدہ کی منقبت. اقبال نے جب منقبت لکھی تھی سیدہ کی تو 6 مصروں میں 6 نسبتیں بیان کی تھی. میرے امام نے ایک ہی مصرے کے اندر 5 نسبتیں بیان کی ہے سیدہ. سبحان اللہ. نور بنت نور، زوج نور، نور کی بیوی، ام نور، نور کی ماں، ایک نور امام حسن، ایک نور امام حسین. اور دوسرا مصرع الگ کیا کیونکہ وہ توحید سے تعلق رکھتا تھا. نور مطلق کی کنیز، وہ جس خدا کی بندی ہے وہ خدا بھی اپنی شان کے مطابق نور ہے. سبحان اللہ. اور پھر اللہ رے لمع نور کا کیا چمک ہے، نور کی، نور ہی نور. آئیے پڑھتے ہیں اس کو، ملیں گے، شامل ہوں گے سب مل جائے. انشاءاللہ. نور بنتے نور زوجے نور نور. میری آواز میں نے کہا وہ نہیں ہے، لیکن بس سیدہ کی نظر ہو جائے. آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، نسلیں ہیں کریموں کی، لجپال گھرانہ ہے، بھیک مجھ کو بے طلب دیا. تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے، شکل میں سخا و جود میں باپ کی شبیہ ہے فاطمہ. کیوں کھڑے ہیں سید الرسل، دیکھو آ رہی ہے فاطمہ. کیوں کھڑے سید الرسل، دیکھو آ رہی ہے فاطمہ. اور بس میں اقداش پر سجی تب دلہن بنی ہے فاطمہ. سبحان اللہ. بس میں اقداش پر سجی تب دلہن بنی ہے فاطمہ. یہ امین خانہ زاد سب طالب بقی ہے فاطمہ. نور نور بنتے، پڑھنا پڑے گا بھائی، آگے نہیں بڑھیں گے. نکاح میں بیان کرنے لگا ہوں، سب شامل ہو جائیں. نور بنتے نور زوجے نور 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 بنتے نور زوجے نور نور مطلب کی کنیز، انار نما نور کا ایک سینے تک مشابہ، ایک وہاں سے پاؤ تک اس نے سبتین ان کے جاموں میں نیما نور کا. تو تیری نسلیں پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے نور تیرا سب گھرانہ نور کا. کتنے خوبصورت تھے. ارے جس کو نور کہہ دیا جائے، اب اس سے بڑھ کر بھی کوئی حسن کی بات ہے. لیکن اگر بات آتی ہے تو بستر ہجرت پر شب ہجرت میں رسول اللہ نے کہا علی سو جاؤ. ٹھیک، 2 ہستی ہے ہجرت میں، ایک کو بستر پہ سلایا، ایک کو ساتھ لے گئے. جسے سلایا وہ بھی میرا امام، جسے لے گئے وہ بھی میرا امام. سبحان اللہ. ہم دونوں کے غلام. توجہ ہے.
सुलाया। ध्यान देना, कितने खूबसूरत थे, खूबसूरती बयान कर रहा हूं मौला अली की। हुजूर ने मैं सो जाओ, मेरे बिस्तर पे सो जाओ, चादर ओढ़ के अली सो गए। अब मुझे बताना, तवज्जो, देखिए मैं कोई तफसीरा नहीं कर रहा हूं, सिर्फ पूछ रहा हूं, बताना। नहीं साहब उलमा है, अगर गलती करूं तो अभी ये इस्लाह करेंगे, मैं कबूल करूंगा। अगर मेरी जगह पर मुशीर भाई को सुना दिया जाए चादर उड़ाकर, तो बोलो लोग पहचानेंगे कि नहीं पहचानेंगे? कि अमीनुल कादरी सो रही है, कि मुशीर, ये मुशीर भाई है, एकदम दुबला पतला आदमी, मेरा बचपने का दोस्त है, बड़ा प्यारा दोस्त है। मैं ऊंचा, मेरा कद है, मैं थोड़ा सा मोटा आदमी हूं, ये दुबला आदमी, मेरी जगह इनको सुनाया जाए तो बोलो चादर ओढ़ के पहचानेंगे नहीं पहचानेंगे? बोल दो बंबई वालों, मेरी जगह इसको सुनाया जाए शुएब को तो बोले पहचानेंगे नहीं पहचानेंगे? पहचानेंगे। मेरी जगह बापू को सुनाया जाए तो भी पहचानेंगे, क्योंकि मेरा कद ऊंचा, इनका कद उतना ऊंचा नहीं है। ये नहीं कह रहा हूं छोटा है, सैयद छोटा नहीं होता, लेकिन इतना ऊंचा नहीं है ना। फिर चादर ओढ़ के जब मेरी जगह किसी को सुलाया जाए तो लोग उसी वक्त खामोश रहेंगे जिसका कद मेरे कद के बराबर, जिसका जिस्म मेरे जिस्म के बराबर, जिसका सोना मेरे सोने की तरह। मिलाने के लिए, सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं। रसूलुल्लाह को जिन लोगों ने 40 साल तक रातों दिन देखा था, 50 साल तक रातों दिन देखा था, उन्होंने जब अली मुर्तजा को चादर ओढ़कर सोते देखा तो पहचान न सके कि नबी सो रहे हैं कि अली सो रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो मानना पड़ेगा जैसा कद नबी का था वैसा कद अली का था, जो जसामत नबी की थी वो जसामत अली की थी। अब एक बात कह दूं आगे बढ़कर, अली वो है खूबसूरत जो चादर ओढ़ के सोए तो नबी याद आते हैं, और जब चादर हटा ले तो खुदा याद आता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कैसे? हुजूर ने फरमाया वली वो होता है जिसको देख के खुदा याद आए। अरे जब वली को देख के खुदा याद आता है तो जो वली गर हो उसको देख के खुदा क्यों ना याद आए? अली अगर चादर ओढ़े तो नबी याद आते हैं, अली बेपर्दा हो जाए तो खुदा याद आता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उस अली का हुस्न में क्या बयान। हुजूर फरमाते मुझे हुक्म है कि अली के साथ ज़हरा की शादी कर दी जाए। हुजूर ने, अब शादी हो रही है, निकाह हो रहा है, सरकार ने कहा अनस जल्दी जाओ अबू बकर सिद्दीक को बुला के लाओ। जो सिद्दीक अकबर से चिढ़ते हैं जरा उनको ख्याल से तवज्जो, तुम्हारी कहीं नहीं बनने वाली है ना तुम्हारी दाल गलने वाली है। राफजी और खारजियों का कोई गुजारा नहीं है, किस किस चीज का इनकार करोगे? कब बुलाओ अबू बकर सिद्दीक को। सिद्दीक अकबर, जी या रसूलल्लाह, अली के साथ फातिमा का निकाह इंतजाम करो। मुंतजमीन कौन है? सिद्दीक अकबर। मुंतजमीन कौन है? फारूक आजम। तो मैं अली को बुलाओ, अभी तक से मौला अली आए नहीं, अली को बुलाओ। मौला अली आए, जी या रसूलल्लाह तुम्हारा निकाह है फातिमा के साथ। हुजूर मेरे पास तो मेहर के लिए रकम नहीं है फिलहाल। फरमाया मैंने तुमको ज़रा दी थी, घोड़ा दिया था, तलवार, 3 चीजें दी थी। घोड़ा भी तुम्हारी जरूरत है, तलवार भी तुम्हारी जरूरत है, जरा भी तुम्हारी। भाई रिवायतें कई है लेकिन आज मौके की मुनासिबत से इतना ही पढ़ रहा हूं, बाकी रिवायतें बहुत है, इतना पढ़ रहा हूं। कहा घोड़ा तुम्हारी जरूरत है और तलवार भी तुम्हारी जरूरत है। जुल्फिकार दी थी हुजूर ने मौला अली को, जुल्फिकार 2 धारी तलवार थी, और जब मौला अली, इतना वजन था उसका, मौला अली जब किसी को काटते थे तो बराबर बराबर 2 टुकड़े करते, यानी अली काटने में भी 2 टुकड़े बराबर बराबर करते, इधर उधर से नहीं काट। कभी दीवार हिलती है, कभी दर कांप जाता है, अली का नाम सुनकर अब भी खैबर कांप जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसीलिए आकर अली तुझसे मुनाफिक कभी मोहब्बत नहीं करे। यहूदी लोग कलमा पढ़ लिए थे, अंदर ईमान नहीं था, क्यों? इसलिए कि यहूदियों को अली ने इतना मारा था, इतना मारा था, इतना मारा था, वो जबान से कलमा तो पढ़ लिए थे लेकिन अंदर से अली से भी जलते थे और नबी से भी जलते थे। हुजूर ने निशानी बयान कर दी, क्योंकि नबी के खिलाफ बहुत तो सकते नहीं थे क्योंकि बेपर्दा हो जाते थे, तो अली के खिलाफ ही बकबक करते थे, तो सरकार ने निशानी लगा दी, अली तुझसे सिर्फ मोमिन मोहब्बत करेगा, मुनाफिक तुझसे कभी प्यार नहीं कर सकता। सुभान अल्लाह, बेशक। तो यहूदियों की बुग़्ज़ अली से वजह क्या थी? खैबर की जंग, जब इधर उधर भागे, घर पहुंचे, बच्चे यतीम हुए, छोटे छोटे बच्चों के सामने किसी से पूछा इसके अब्बा को किसने मारा? का अली ने।
नाना को किसने मारा? अली ने। दादा को किसने मारा? अली ने। भैया को किसने मारा? अली ने। तो माए कहती थी सबसे सुलह करना, अली से मत करना। इसलिए यहूदी कलमा पढ़ के भी मौला अली, हुजूर ने फरमा दिया अली तुझसे सिर्फ मोमिन मोहब्बत करे। और एक बात कह दूं, समातों पे बार हो तो माफ करना, लेकिन बुजुर्गों का कौल है, और मैं मोमिन तो मोहब्बत करता अली से, लेकिन अली से मोहब्बत करने के लिए हलाली होना भी जरूरी है। सुभान अल्लाह। बुजुर्गों का कौल है, गाली नहीं दे रहा हूं, ये बात सच्ची है। बल्कि एक बात कह दूं, अगर बार न पड़े तो जुमला कह ही देता हूं, जो जिना की पैदावार है वो अली से प्यार नहीं कर सकते, और जो मुता की पैदावार है वो सिद्दीक को फारूक से प्यार नहीं कर सकते। अल्हम्दुलिल्लाह, ना हम जिना वाले हैं ना हम मुता वाले हैं। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असाबे हुजूर नजमे और ना होए इतरत रसूलुल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिक्र अहमद। हमारे दोनों की गुंजाइश नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी माओं को दुआ दो, अगर नबी और अली दिल में बसते हैं तो ये माओं की शराफत की बरकतें हैं। सुभान अल्लाह, बेशक। हाँ, और आज भी कहता हूं, अगर बहादुर बेटे चाहते हो तो माए भी अली अली करे और बाप भी अली अली करे। सुभान अल्लाह। जब तक जिक्र अली होता रहेगा, बुज़दिल औलाद हमारे घरों में इंशाअल्लाह पैदा नहीं होगी। बेशक, सुभान अल्लाह। इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आज भी आमिल लोगों से जाके पूछो, जिद्दी से जिद्दी जिन जब नहीं निकलता तो वो नादे अली पढ़ के निकालते। वाह वाह। जिसका नाम सुनकर नादे अली में जिन्नात भाग जाते हैं, वो अली है। सलाम, मेरे इमाम ने कहा सलामी जिसके दर का हर वली है, अली है हाँ अली है हाँ। कभी दीवार हिलती है कभी दर कांप जाता है, अली का नाम सुनकर अब भी खैबर कांप जाता है। और फिर नसीरुद्दीन नसीर ने तो बहुत खूबसूरत बात कही है, वो कहते हैं मंजर फजाए दहर में सारा अली का है, जिस समत देखता हूँ नजारा अली का है, जिस समत देखता हूँ नजारा अली का है। और कुल का जमाल जुज्व के चेहरे में है आया, कुल का जमाल जुज्व के चेहरे में है आया। घोड़े पे है हुसैन नजारा अली का है, घोड़े पे है हुसैन नजारा अली का है। मरहब तो नीम है सरे मक्तल पड़ा हुआ, मरहब तो नीम है सरे मक्तल पड़ा हुआ। उठने का नहीं, उठने का ये नहीं है कि मारा अली का है। और क्यों दखल दे रहे हो अकीदत के बाब में, और क्यों दखल दे रहे हो अकीदत के बाब में। लोगों ये देखो मामला हमारा अली का है। सुभान अल्लाह, सुभान। नारे हैदरी, नारे हैदरी। तुमने कितनी कितनी लैला पाली, हमने कभी एतराज किया? अगर हम जिक्र अली, जिक्र सहाबा, जिक्र नबी करते हैं तो आपको क्या तकलीफ है? ये तो मुकद्दर की बात है, ये तो तकदीर की बात है। बहरहाल बात दूर निकली, अर्ज ये कर रहा था। सुभान अल्लाह। मौला मुश्किल कुशा करम अल्लाह वजहुल करीम से सरकार ने, मैंने तुम्हें तलवार दी थी, जरा दी थी, घोड़ा दिया था, घोड़ा तलवार तुम्हारी जरूरत है, ठीक, जरा बेच दो, मेहर का इंतजाम करो। आप गौर करें, इसका मतलब अगर मेहर के लिए पैसे ना हो तो कुछ बेच के देना पड़े तो दो। लेकिन आज हमारे माशरे में क्या हो गया पता है? हॉल रोकड़ा लेंगे, हॉल रोकड़ा, खाने का सब मेनू रोकड़ा, जेवर रोकड़ा, सब रोकड़ा। उधार क्या लगता है? मेहर। जिसको नकद होना चाहिए, अगर नहीं हजरत हम बहुत गरीब है, मैंने कहा अगर इतना भी तेरे पास पैसा नहीं है तो घर की चीज बेच के दे। हुजूर ने कहा क्या कहा? जिरा बेचो। अब जिरा जा रही है, थोड़ा तसव्वुर करें, सिद्दीक को फारूक इंतजाम में, अब जिरा जा रही है। जिरा कहां जा रही है? मौला अली ने सोचा नबी की जिरा बेचूं तो कहां बेचूं, नबी की जिरा बेचूं तो कहां बेचूं। तो मौला अली कहीं और नहीं गए, अपने उस दोस्त के पास गए जिसके वो हम जुल्फ बनने वाले थे, जिसके वो हम जुल्फ, उर्दू में हम जुल्फ कहते हैं और मुंबई की जबान में और अपनी महाराष्ट्र की जबान में साड़ू कहते हैं। अब समझ गए ना? हाँ, उस्मान गनी साड़ू है अली के। सुभान अल्लाह। हाँ, अब अगर कोई उस्मान गनी की शान में बकबक करता है, कोई मेरे साड़ू को मेरे मुंह पे बुरा कह के देखे, इतना नरम आदमी होकर भी उसके दांत तोड़ दूंगा। क्यों दांत तोड़ूंगा पता है? मेरे सुसर ने उसको चुना है,
تو تو کیوں گالی دیتا ہے؟ ہاں، اور سسر میرا جس کو چنا اس نے حال دیکھ کر چنا، لیکن جس کو نبی نے چنا حال بھی دیکھا، ماضی بھی دیکھا، مستقبل بھی دیکھا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات یہ تیرا میرا ساڑو ہے جس کا حال دیکھ کے چنا گیا، اور یہ علی کا ساڑو ہے جس کے لیے چنا رسول اللہ نے، اور ایک بیٹی نہیں دی، دو دی۔ سبحان اللہ، بدبختوں کس منہ سے کہتے ہو کہ بعد میں کافر ہو گئے تھے؟ معاذ اللہ، جب تو شرابی کو اپنی بیٹی نہیں دیتا تو رسول اللہ نے اپنی ایک نہیں دو بیٹیاں دی، تو کیا چن کے دیا ہوگا؟ سبحان اللہ، حضور کے داماد وہ بھی، اور یاد رکھنا علی، مولا علی کی شان اپنی جگہ، صدیق اکبر کی شان اپنی جگہ، فاروق اعظم کی شان، لیکن عثمان غنی ہے۔ کوئی بندہ ایسا نہیں ہوا آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کے آج تک کہ ایک نبی کی دو بیٹیاں اس کے نکاح میں آئی، اور جب دوسری بھی وصال فرما گئی تو سرکار نے فرمایا کاش میرے گھر میں 40 بیٹیاں ہوتی، ایک کے بعد ایک انتقال کرتی جاتی تو ایک کے بعد ایک میں عثمان غنی کے نکاح میں دیتا چلا جاتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، او مبارک تم کو ذوالنورین جوڑا نور کا۔ سبحان اللہ، اس لیے مہر نقد دو، مہر نقد ادا کرو۔ اور آج کل مہر کیا باندھتے ہیں؟ 5-5 لاکھ کے ہال لیتے ہیں، 5-5 لاکھ روپے 10-10 لاکھ روپے منگنی پہ خرچہ کرتے ہیں، 5-5 10-10 لاکھ روپے کھانے پہ خرچہ کرتے، اور مہر 786۔ جس نے زرہ بیچ کر مہر دی اس کا مہر کتنا تھا پتا ہے؟ 150 تولہ چاندی اس دور میں۔ مولا علی نے جو مہر باندھا تھا حضور کے حکم پہ 150 تولہ چاندی تھی۔ بہرحال زرہ بیچنے اور کہاں گئے؟ سیدنا عثمان غنی کے پاس۔ عثمان غنی سے کہا میرا نکاح ہو رہا ہے، میں نے مہر دینا ہے۔ اچھا یہ بھی مانگ کے نہیں دوں گا، غیرت علی دیکھو، غیرت نبی دیکھو، قرضہ لے کے نہیں دیا جائے گا، مانگ تانگ کے نہیں دیا جائے گا، اس طرح اپنی چیز بیچ کے۔ مطلب شادیوں میں مانگو مت، شادیوں میں قرضہ لینے سے بھی پرہیز کرو۔ ایک بات آپ کو بتاؤں، جب تک شدید حاجت نہ ہو قرضے سے بچو، کیونکہ زیادہ بے وجہ قرضہ لینے سے بھی بزرگوں نے فرمایا بے برکتی آتی ہے۔ سرکار بابا فرید الدین گنج شکر نے جو محبوب الہی نظام الدین اولیاء کو مرید کیا، جو شرطیں لگائی اس میں سے ایک شرط یہ بھی تھی کہ بیٹا بزرگان چشت کا حکم ہے کہ کبھی کسی سے قرضہ مت لینا، کسی سے قرضہ مت لینا۔ قرضے کی بات آئی تو مجھے ایک بات یاد آئی، میرے بابا میرے سرکار فرید ملت والدین بابا فرید یاد آ گیا۔ بابا فرید کی غذا تھی گولر، کچے گولروں کو پانی میں ابال کر نمک ڈال کے کھایا جاتا تھا۔ ایک بزرگ کی ذمہ داری تھی لکڑی لانے کی، ایک بزرگ کی ذمہ داری تھی گولر لانے کی، ایک بزرگ کی ذمہ داری تھی پانی لانے کی، اور سب چیزیں آ جاتی تھی تو پکانے کی ذمہ داری تھی نظام ملت والدین خواجہ نظام الدین اولیاء کی۔ جس کا کھانا نظام الدین اولیاء محبوب الہی پکاتا ہو فرید الدین گنج شکر کیسا ہوگا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ گولر پک گئے، بابا سامنے کھا لیا، کھانے کے بعد نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد جلال، کھانا کس نے بنایا؟ حاضر کرو حضور، جو روز بناتا وہی نظام الدین، حالانکہ نظام الدین نہیں کہا اس وقت، جو روز بناتا وہی محمد احمد، آپ کا اصل نام محمد ہے، والد کا نام احمد، وہی محمد احمد بدایونی، حضور میں نے ہی بنایا کھانا۔ پانی کس نے لایا؟ حضور اس نے لایا، اس کو بلا۔ آگ کس نے لگائی؟ اسی کو، لکڑی سب آ گئے۔ سچ بولو کیا ہوا؟ بابا صاحب اتنے جلال میں کیوں؟ کہا جو روزانہ نماز میں لذت آتی تھی وہ لذت آج نماز میں نہیں آئی۔ کھانے میں کیا؟ اچھا نماز میں لذت نہیں آئی تو کیا چیک کر رہے؟ کھانا۔ پتا چلا سب سے پہلے پیٹ ہے، یہ پیٹ آج اتنی لمبی لمبی تقریریں سن کے جو عبادتوں کی توفیق نہیں ہے، پیٹ میں حرام جا رہا ہے، سود جا رہا ہے، جھوٹ بول کے کما رہے وہ جا رہا ہے۔ مسلمان اگر دو چیزوں کو سنوار لے پھر دیکھیں عبادتوں کی لذت، ایک پیٹ سنوار لو حلال کے ذریعے سے، اور ایک دل سنوار لو کینے اور بغض کو نکال کر، پھر دیکھو کیسے چہرے چمکتے ہیں۔ پھر دیکھو پہلے ولی چلتے، جیسے آج علماء ملتے چلتے پھرتے، اس وقت تو ولی ملتے تھے، آج ولی کیوں نہیں ملتے؟ حلال بھی گیا اور دل بھی گئے۔
बस यही है, दिल में इतने सुअर कुत्ते और बंदर बिठा रखे, हसद के, बुग़्ज़ के, कीनों के, और पेट के अंदर हराम है, फिर क्या इबादत की लज्जत है? कुछ नहीं है। सुनो, गौर से सुनो मेरे भाइयों, अल्लाह तुम सबको जज़ाए खैर दे। हलाल को लाजिम पकड़ो। बाबा साहब ने नमाज में लज्जत नहीं आई तो पहले खाने को चेक किया, अब सब आए। सरकार जो पानी लाता था जहां से वहीं, जहां से लकड़ी थी वहीं, जो आग लगाता था वहीं। मोहम्मद अहमद बेटा बताओ क्या किया तुमने पकाया? सरकार गलती हो गई। क्या? खानका में नमक खत्म हो गया था, पड़ोसी से नमक कर्जा मांग करके लाया था। आपकी मोहब्बत ने दिल में चाहा कि मेरे बाबा पहले तो गूलर खाते हैं, बगैर नमक के कैसे खिला दूं, आपको छुपाकर आपको बताए बगैर नमक कर्जा मांग के लाया था। फरमाया यही वजह है, तूने मुझे कर्जे का नमक खिलाया। तवज्जो, तूने मुझे कर्जे का नमक खिलाया, इस वजह से मुझे नमाज में लज्जत नहीं आई। बेटा मोहम्मद अहमद, आज के बाद बगैर नमक के गूलर खिला देना, मगर कभी कर्जा मत मांगना। आज तो सूद पे कर्जे लिए जा रहे हैं। मैं नाजायज और हराम नहीं कह रहा हूं, मैं ये बुजुर्गान चिश्त का तकवा कह रहा हूं इसको। हाँ, शादियों पे सूद पे कर्जे लिए नहीं भाई, ये झूठी शान मत दिखाओ। हमें किसी झूठी नाम नमूद की इज्जत की जरूरत नहीं है। अगर तुम सच्चे मोमिन हो, अल्लाह ने तुम्हें हमेशा की इज्जत दी है। वलिल्लाहिल इज्जत वली रसूलिही वलिल मोमिनीन, इज्जत तो अल्लाह के लिए, इज्जत रसूलुल्लाह के लिए, इज्जत मोमिनों के लिए है। बात खत्म कर रहा हूं, टाइम भी खत्म हुआ है। मौला मुश्किल कुशा उस्मान गनी के पास गए, मेरे भाई उस्मान ये ज़रा ले लो। कितने में लोगे? भाई अली आपको कितने में लेना चाहिए? हुजूर की ज़रा है, आपके पास लाया हूं, मैं इसकी कीमत नहीं लगाऊंगा क्योंकि ज़रा हुजूर की है, आप कहो क्या है? अब उस्मान गनी, एक काम करो, 400 में ये ज़रा मुझे दे दो। ठीक है, ज़रा ले ली, 400 दे दिए। अली ये ज़रा तुम कहीं और भी ले जा सकते थे ना, मेरे पास लाए, उसकी खुशी में मैं बतौर इनाम 400 और देता हूं। मेरे पास लाए, 800 हो गए। अली जब कोई दूल्हा बनता है तो तोहफा देना उसके लिए तो सुन्नत है ना, तो मैं तुम्हारे निकाह के मौके पर यही ज़रा तुम्हें बतौर तोहफा पेश करता हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हसनैन की अम्मी और बाबा का जो मेहर अदा हो रहा है वो भी उस्मान गनी के पैसों से अदा हो रहा है। इंतजाम सिद्दीक को फारूक कर रहे हैं, मेहर उस्मान गनी। कहां जाएंगे? सीना पीटते रहो, यहां तुम पीटो, फरिश्ते कब्र में पीटेंगे। सुभान अल्लाह। कहां जाओगे? जिना बनेगी मुहिब्बान चार यार की कब्र, जो अपने सीनों में ये 4 बाग लेके चले। मस्जिद नबी में महफिल सजी, सरकार खड़े हुए फरमाया, आसमानों पर अर्श पर अली और फातिमा का निकाह हो गया, फर्श पर मैंने निकाह कर दिया दोनों का। आप जानते हैं उस निकाह में पहली मुबारकबाद किसने पेश की? जो हर जगह पहला था, वो मुबारकबाद देने में भी पहला था, कलेमा पढ़ने में पहला, नबी के मुसल्ले पे पहला, नबी की अजमत का खुतबा देने में पहला, अमीरुल हज बनने में पहला है, हर जगह पहला। इसके मुकद्दर में ही पहलापन है। नबी का पहला यारे गार, नबी का पहला मज़ारे यार, हर जगह पहला पहला पहला। और ये मैं जबरदस्ती नहीं कह रहा हूं, इतना प्यार था इन लोगों में। कुछ लोग कहते हैं नबी के विसाल के बाद तो वो लोग बिगड़ गए। एक जुमला कह दूं, रावजियों से नहीं कह रहा हूं, सुन्नियों से कह रहा हूं, क्योंकि रावजियों की बकवास सुन के कुछ सुन्नी छोकरे मुतासिर हो रहे। सुन्नियों को समझाना हर बात मेरे लिए बहुत आसान है। दोस्तान को कितने मानते हो? हाथ उठा दो। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बात कितनों को पता है कि गौस पाक ने फरमाया कि जो मेरा मुरीद है मैं उसको बगैर तौबा के मरने नहीं देता। कितनों ने सुना ये बात? मिंबर वालों की भी आज तारीफ ले लूंगा दुआ के लिए। कितनों ने ये बात सुनी? सरकार गौस पाक कहते हैं मेरा मुरीद कैसा भी हो, बगैर तौबा के उसको मरने नहीं दूंगा। कितने लोग ये सुने? मालूम है सबको? अच्छा, जिनको नहीं मालूम था मुझसे सुन के मालूम हो गया। कितने लोग गौस पाक की बात पे यकीन करते हैं? हाथ उठा के बताएं।
गौस पाक ने क्या कहा, मेरा मुरीद, तवज्जो, आप तवज्जो कर लो, बस तवज्जो करो। गौस पाक कहते जो मेरा मुरीद होगा, कैसा भी होगा, बगैर तौबा के उसको मरने नहीं दूंगा। इसका मतलब जो कादरी होगा, कितने भी करतूत बुरे हो, आखिरी हिचकी से पहले निस्बत गौसे आजम उसको तौबा करने पे मजबूर कर देगी। गौस पाक का मुरीद तौबा के बगैर नहीं मरेगा। अब मुझे बताओ, नबी बड़े हैं या गौसे आजम बड़े हैं? जब गौस पाक का मुरीद तौबा के बगैर नहीं मर सकता, तो नबी का सहाबी तौबा के बगैर दुनिया से कैसे जा सकता? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बेशक हक है, सुभान अल्लाह। गौस पाक की निस्बत पे यकीन कर लिया, नबी की निस्बत पर कभी यकीन है? और नबी की निस्बत अगर सुन्नी होकर बकबक करते हो तो इस पर ध्यान कर लेना। जब गौस पाक इतने पावरफुल है, तो जिसने गौसे आजम को पावर अता कि उस नबी के पावर का आलम क्या है? क्या बात है, सुभान। इसलिए रसूलुल्लाह के सहाबी के किरदार पे बात नहीं करना, क्योंकि निस्बत रसूल है। अगर कुछ हुआ भी होगा, हम मासूम तो नहीं, ना अहले बैत को मासूम कहते ना सहाबा, अगर कुछ हुआ होगा सहाबा से तो निस्बत रसूल ने जरूर तौबा करवाई। जब गौसे आजम की निस्बत तौबा करवा रही, निस्बत कादरियत तौबा करवा रही, इसलिए बहुत बहुत होश के नाखून लो, किसी की भी सुन करके बकबक न करो, सहाबा की ताजीम करो। तो क्या हुआ, सिद्दीक अकबर ने मुबारकबाद, बहरहाल निकाह की महफिल में छुआरे तकसीम हुए, और उसके बाद वलीमा मौला अली ने जो किया है, हजरत अबू हुरैरा कहते हैं इतना बेहतरीन वलीमा पूरे मदीने में कभी नहीं देखा था। हाँ, बकरे का गोश्त पका था और छुआरे खजूरें थी, वहां बड़ा जबरदस्त वलीमा किया था अली ने, सुभान अल्लाह, वलीमा किया था। और आका अलैहिस्सलाम, हाय हाय, अब बेटी रुखसत हो रही है, सरकार की शहजादी कौनैन रुखसत हो रही है, शहजादी कौनैन रुखसत। या एक बात है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो चादर शहजादी को उड़ाई थी, वो उस वक्त नई नहीं मिल पाई थी। नई मतलब नवी चादर नहीं मिल पाई थी। हुजूर अपने हाथों से शहजादी कौनैन को, मखदूम कायनात को, जन्नत की मालिका को, सबसे ज्यादा सब्र करने वाले रसूल की साबिरा बेटी को, हुजूर शादी के दिन, निकाह के दिन जो चादर उड़ाते हैं, उसमें 17 पेवन लगे हुए थे। और 17 पेवन वाली चादर उड़ा के का बेटी, अगर आज तुम्हारी अम्मी खदीजा हयात होती तो तुम्हारे लिए बहुत सी चीजों का इंतजाम करती, लेकिन आज तेरे बाबा कौनैन के मालिक के पास जाहिर में कुछ नहीं है, जाओ। और सरकार अलैहिस्सलाम ने एक चादर उड़ाकर अपनी बेटी को रुखसत किया। उम्मे ऐमन फरमाती हैं, रसूलुल्लाह ने फरमाया फातिमा के लिए चारपाई का इंतजाम नहीं हो सका है, उम्मे ऐमन जाओ, मदीने की मिट्टी को ऊंची करके जमा दो और उसी पर बिस्तर लगा दो, ये चारपाई का कायम मकाम हो जाए। ये नबी की शहजादी की शादी इतनी सादगी से हुई थी। सरकार ने फरमाया जब तक मैं घर ना आऊं उस वक्त तक एक दूसरे से बात न करना। आका तशरीफ लाए, पानी पड़ा, दोनों पे दम किया और अर्ज की मौला मैं दोनों को और इनकी औलादों को तेरी अमान में देता हूं और इनसे सालेह नेक बच्चे अता फरमाना। ये नबी की दुआ का असर है कि जितने नेक बच्चे अली और फातिमा से पैदा हुए, इतने नेक बच्चे किसी खानदान में पैदा नहीं हुए। इमाम हसन जैसा नेक उसी घर में, इमाम हुसैन जैसा नेक उसी घर में, गौसे आजम जैसा नेक उसी घर में, गरीब नवाज जैसा नेक उसी घर में। किसके नाम लो, सबके नाम लिए जा सकते हैं। अल्लाह अकबर, तवज्जो फरमाए। उसके बाद सरकार ने फरमाया फातिमा खुश होना, बेटी से कहा जाने से खुश होना, खुश होना, मैंने तुम्हारे शौहर के लिए अली को चुना, खुश होना। फिर कहा फातिमा तुम्हारे लिए वो शौहर चुना है मेरी बेटी जो मेरे खानदान में सबसे बेहतर है, इससे बेहतर मेरे खानदान में कोई नहीं है और जो दुनिया में भी सरदार है और आखिरत में भी सरदार है। फरमाया अब तवज्जो करो, बात एंड हो रही। फरमाया बेटी अगर तुम चाहती हो कि कयामत के दिन तुम मुझसे मुलाकात करो और मैं तुमसे मुलाकात करूं तो अली को खुश रखना, अली को राजी रखना। अगर तुमने अली को नाराज कर दिया तो कयामत के दिन मैं तुमसे मुलाकात नहीं करूंगा। अगर आज बहनें सुन रही है तो उनकी तवज्जो चाहता हूं। आजकल की लड़कियां छोटी सी मकबक हो जाए, तक हो जाए, सीधा तलाक मांगती है और लड़के भी
लड़के भी, सालन में नमक ज्यादा हो जाए तलाक दे। याद रखना, और अच्छी तरह याद रखना, तलाक मांगने वाली लड़कियों और तलाक देने वाले लड़कों, अच्छी तरह याद रखो, किसी की जिंदगी से खिलवाड़ करते हो। लड़के सोचते मेहर दे दूंगा, इज्जत दे दूंगा, इतनी रकम पे तोड़ी कर लूंगा, जहेज दे दूंगा। अरे सब देने वाले, क्या तू उसका शबाब भी लौटा सकता है? शबाब तो तूने निचोड़ लिया है। कमारी लड़कियों को रिश्ते नहीं आते, तलाक पाने वाली लड़कियों के साथ कौन रिश्ते करेगा? सब थोड़ी समझदार है। इसलिए मैं अपने भाइयों से कहता हूं, निभा करो, निभा। जो निभा करते वो मर्द होते हैं, और जो निभा नहीं करते वो नामर्द होते हैं। बेशक बेशक। और एक बात याद रखना, मैं आखिरी में बात कहने चला हूं, एक बात अच्छी तरह याद रखना, मौला अली और सैयदा फातिमा में कभी झगड़ा नहीं हुआ। मौला अली कहते थे फातिमा की तरह कोई बीवी नहीं हो सकती, और सैयदा कहती थी अली की तरह कोई शौहर नहीं हो सकता। ये एक दास्तान है सरकार फातिमा और अली ये मुर्तजा की। लेकिन एक आखिरी बात के तौर पे कह रहा हूं, अगर एक चिड़िया की जिंदगी से भी खेलोगे ना, ये जो तलाक तलाक की नौसत लगा रखी है तुम लोगों ने, शादी हाथ की मेहंदी भी नहीं छूटती। आजकल के लड़के और लड़कियां सिर्फ फोन पर किसी का मिस कॉल आ गया, बाद में रिप्लाई किया किसी लड़के का था, उसी शक में तलाक होता, उसी शक में तलाक दे देते हो।